नाजरीन, दुनिया में ताकतवर हुक्मरान अमूमन अपनी ताकत तोपों, टैंकों और फौजी ब्रीड्स के जरिए दिखाते हैं, लेकिन बुर्किना फासो के सदर इब्राहिम तरावरे ने एक ऐसा काम किया जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। सड़कों पर एक दिन लाखों की तादाद में बकरियां छोड़ दी गईं, और ये कोई इत्तेफाकी मंजर नहीं था, बल्कि एक सोचा समझा मंसूबा था। जगह जगह सड़कों पर बकरियों का समंदर नजर आ रहा था। गाड़ियां रुक गईं, लोग हैरत से देखने लगे, और हर किसी के जहन में यही सवाल उठा कि आखिर इब्राहिम तरावरे ने ऐसा क्यों किया। क्या ये किसी त्यौहार का हिस्सा था या इसके पीछे कोई माशी और सियासी राज छुपा है? आज की वीडियो में हम आपको इस अनोखे फैसले की असल हकीकत बताएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि लाखों बकरियों को एक साथ सड़कों पर छोड़ने का असल मकसद क्या था। तो दोस्तों, अगर बुर्किना फासो की तारीख पर अगर नजर डाली जाए तो ये मुल्क हमेशा से ज़राअत और माल मवेशी पर इन्हिसार करता आया है। यहाँ के किसान खेतों में गंदम, मकई और सब्जियां उगाते हैं, मगर असल सहारा हमेशा जानवर ही रहे हैं। इन जानवरों में खास तौर पर बकरियों की अहमियत सबसे ज्यादा है। देहात के हर घर में बकरियां पाली जाती हैं, क्योंकि ये न सिर्फ गोश्त और दूध का जरिया हैं, बल्कि इनकी खाल और ऊन भी फरोख्त करके किसान अपनी रोजी कमाते हैं। मगर हकीकत यह है कि पिछले कई सालों से किसान शदीद मुश्किलात का शिकार थे। बारिशों की कमी, जमीन की बंजर हालत और आलमी मंडियों की अजारतदारी ने उनके लिए गुजारा मुश्किल कर दिया। गरीब किसान के पास इतने वसाइल नहीं थे कि वो अपने जानवरों को अच्छी खुराक दे सके या उन्हें बेचने के लिए बड़े शहरों तक पहुंचा सके। यही वो पस मंजर है जिसने इब्राहिम तरावरे को मजबूर किया कि वो एक ऐसा कदम उठाएं जिससे पूरे मुल्क के किसानों की हालत बदल जाए। लाखों बकरियों को सड़कों पर छोड़ना सिर्फ एक मुजाहरा नहीं था, बल्कि दुनिया को ये दिखाने का ऐलान था कि बुर्किना फासो के पास सबसे बड़ी दौलत इसके यही जानवर हैं। यही वजह है कि इब्राहिम तरावरे ने फैसला किया कि बकरियों को एक कौमी दौलत के तौर पर पहचाना जाए और इन्हें बड़े पैमाने पर सिर्फ दूध के हुसूल के लिए इस्तेमाल किया जाए। ये मंसूबा किसी आम किसान का ख्वाब नहीं, बल्कि एक पूरी रियासती पॉलिसी है जिसके पीछे एक दूर अंदेश सोच कार फरमा है। बकरी का दूध दुनिया भर में अपनी ग़िज़ाई खुसूसियात की वजह से मशहूर है। ये दूध गाय के दूध के मुकाबले में हल्का होता है, हाजमे में आसानी से जज्ब हो जाता है और बच्चों के लिए माँ के दूध के करीब तरीन समझा जाता है। इसीलिए यूरोप, मशरक़ वस्ता और अमेरिका जैसे खित्तों में बकरी के दूध की मांग दिन ब दिन बढ़ रही है। इब्राहिम तरावरे ने सोचा कि अगर बुर्किना फासो के लाखों किसान अपनी बकरियों को जदीद निज़ाम के तहत फार्मिंग में लाएं और उनसे दूध हासिल करें तो ये मुल्क के लिए इनकलाब बन सकता है। उनका मंसूबा ये है कि मुल्क के बड़े शहरों और देहातों में ऐसे फार्म कायम किए जाएं जहां बकरियों को न सिर्फ बेहतर चारा और खुराक दी जाए, बल्कि उनकी देखभाल भी जदीद साइंसी बुनियादों पर की जाए। दूध निकालने के लिए मशीनें, कोल्ड स्टोरेज और प्रोसेसिंग प्लांट्स लगाए जा रहे हैं ताकि दूध ज़ाया ना हो और म्यार बरकरार रहे। इस मंसूबे से दो बड़े फायदे होंगे। पहला फायदा ये कि बुर्किना फासो की आवाम को खालिस और सस्ता दूध मुयस्सर आएगा, जिससे ग़िज़ाई कमी का मसला काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। दूसरा और सबसे अहम फ़ायदा ये कि बकरी के दूध को पाउडर की शक्ल में महफूज करके बैनुल-अक़वामी मंडियों में बरामद किया जाएगा। आज के दौर में 1 लीटर बकरी का दूध आम दूध के मुकाबले में 2 से 3 गुना ज़्यादा है। इसका मतलब ये है कि बुर्किना फासो अपनी बरामदात के जरिए अरबों डॉलर कमा सकता है। ये आमदनी न सिर्फ मईशत को मजबूत करेगी, बल्कि आम किसान के घर तक पहुंचेगी, क्योंकि हर किसान को अपनी बकरियों के दूध का हकीकी मुआवजा मिलेगा। एक और हैरानकुन पहलू ये है कि बकरी का दूध दवाइयों और कॉस्मेटिक्स में भी इस्तेमाल होता है। कई बड़ी कंपनियां बकरी के दूध से क्रीमें, शैम्पू और दवाइयां बनाती हैं, जो दुनिया की सबसे महंगी मसनूआत में शुमार होती हैं। अगर बुर्किना फासो शोबे में कदम रखता है तो ये सिर्फ दूध ही नहीं, बल्कि एक पूरी इंडस्ट्री खड़ी कर सकता है। सोचने की बात यह है कि जहां पहले लोग बकरी को सिर्फ गोश्त के लिए देखते थे, अब वही बकरी मुल्क की मईशत को संभालने का जरिया बन सकती है। इब्राहिम तरावरे का यह मंसूबा सिर्फ एक तजुर्बा नहीं, बल्कि एक इनकलाबी सोच है। उन्होंने दुनिया को दिखा दिया है कि असल ताकत टैंकों और मिसाइलों में नहीं, बल्कि उन वसाइल में छुपी है जिन्हें आम लोग मामूली समझते हैं। लाखों बकरियां अगर रोजाना सिर्फ दूध देने के लिए इस्तेमाल हों तो ये मुल्क को खुद कफील बना सकती हैं और बुर्किना फासो को दुनिया के नक्शे पर एक नया मुकाम दिला सकती हैं। नाजरीन, बकरियों के मंसूबे का ताल्लुक सिर्फ दूध तक महदूद नहीं है, बल्कि इब्राहिम तरावरे ने ऐलान किया है कि ये बकरियां मुल्क में गोश्त की ज़रूरियात पूरी करने और इससे बरामद करने के लिए भी इस्तेमाल होंगी। बुर्किना फासो जैसे मुल्क में जहां बरसों से ग़िज़ाई कमी और गुर्बत एक बड़ा मसला रही है, वहां बकरियों को गोश्त की इंडस्ट्री का मरकज़ बनाना किसी इनकलाब से कम नहीं। बकरी का गोश्त दुनिया भर में एक खास मुकाम रखता है। ये हल्का, जल्द हज़म होने वाला और सेहत के लिए इंतहाई मुफीद समझा जाता है। अरब मालकों, अफ्रीका और एशिया के कई हिस्सों में बकरी के गोश्त की मांग रोज बरोज बढ़ रही है। तरावरे ने इसी मौके को देखते हुए फैसला किया कि बुर्किना फासो को बकरी के गोश्त की एक बड़ी सप्लाई करने वाली मार्केट बनाया जाए। इस मंसूबे के तहत मुल्क भर में बड़े पैमाने पर ज़बा खाने, प्रोसेसिंग प्लांट्स और पैकेजिंग फैक्ट्रियां कायम की जा रही हैं, ताकि गोश्त को साफ सुथरा, म्यारी और बैनुल-अक़वामी म्यार के मुताबिक तैयार किया जाए।
یہ گوشت نہ صرف ملک کے عوام کو سستا اور خالص فراہم ہوگا بلکہ اسے دیگر ممالک خصوصاً مشرق وسطیٰ اور یورپ میں بھی برآمد کیا جائے گا۔ ناظرین، آج کے دور میں گوشت کی برآمدات اربوں ڈالر کا کاروبار ہیں۔ آسٹریلیا، برازیل اور نیوزی لینڈ جیسے ممالک صرف گوشت کی برآمدات سے سالانہ کھربوں کماتے ہیں۔ ابراہیم تراورے کا خواب ہے کہ برکینا فاسو بھی اس صف میں شامل ہو اور بکری کے گوشت کو اپنی سب سے بڑی برآمدی مصنوعات میں تبدیل کرے۔ اس منصوبے سے کسانوں کو براہ راست فائدہ ہوگا۔ پہلے کسان اپنی بکریاں مقامی منڈی میں کم قیمت پر فروخت کرتے تھے، جس سے نہ ان کی محنت کا صلہ ملتا تھا اور نہ وہ اپنی زندگی بہتر بنا پاتے تھے۔ لیکن اب حکومت ان بکریوں کو بڑے پیمانے پر خریدے گی، ان کا گوشت برآمد کرے گی اور کسانوں کو اس کا پورا معاوضہ دے گی۔ اس سے کسان خوشحال ہوں گے اور دیہات میں غربت کم ہوگی۔ اس منصوبے کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ گوشت صرف برآمد ہی نہیں ہوگا بلکہ مقامی طور پر بھی لوگوں کو وافر مقدار میں دستیاب ہوگا۔ آج کے دور میں افریقہ کے کئی ملکوں میں گوشت ایک لگژری بن چکا ہے، لیکن تراورے نے وعدہ کیا ہے کہ برکینا فاسو کے ہر شہری کو معیاری اور سستا گوشت فراہم کیا جائے گا۔ یہ اقدام عوام کی صحت کو بہتر بنائے گا کیونکہ گوشت پروٹین اور آئرن کا سب سے اہم ذریعہ ہے۔ اس کے علاوہ بکری کے گوشت کی انڈسٹری سے ہزاروں نئی نوکریاں پیدا ہوں گی۔ ذبح خانے، پیکیجنگ پلانٹس، ٹرانسپورٹ سروسز اور برآمدات کے لیے درکار لاجسٹکس سب مل کر روزگار کے بے شمار مواقع پیدا کریں گے۔ یہ روزگار نہ صرف شہری علاقوں بلکہ دیہات تک پھیلے گا۔ کسان سے لے کر مزدور تک سب کو اس منصوبے کا فائدہ پہنچے گا۔ ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ بکری کا گوشت صرف خوراک کے طور پر ہی نہیں بلکہ کئی مصنوعات میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کی کھال سے چمڑے کی صنعت کو فروغ دیا جا سکتا ہے، اس کی ہڈیاں ادویات اور فیڈ میں استعمال ہو سکتی ہیں، جبکہ اس کے فضلے کو کھاد میں تبدیل کر کے کھیتوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح بکری کا کوئی بھی حصہ ضائع نہیں ہوگا اور ہر پہلو سے ملکی معیشت کو فائدہ پہنچے گا۔ ابراہیم تراورے نے واضح کر دیا ہے کہ برکینا فاسو اب صرف غریب کسانوں کا ملک نہیں رہے گا بلکہ ایک ایسا ملک بنے گا جو دنیا کو گوشت فراہم کرے گا۔ اگر لاکھوں بکریاں منظم طریقے سے پالی جائیں اور ان کے گوشت کو بین الاقوامی معیار کے مطابق تیار کر کے بیچا جائے تو یہ ملک سالانہ اربوں ڈالر کما سکتا ہے۔ یہ آمدنی سڑکوں، ہسپتالوں، اسکولوں اور انفراسٹرکچر پر لگے گی اور عوام کی زندگیوں میں حقیقی تبدیلی آئے گی۔ اگر ہم دنیا کی بڑی مثالوں کو دیکھیں تو نیوزی لینڈ نے اپنی معیشت کو بھیڑوں کے گوشت اور دودھ سے کھڑا کیا، اسی طرح آسٹریلیا نے جانوروں کی انڈسٹری سے اپنی برآمدات کو بڑھایا۔ اب وہی راستہ برکینا فاسو نے اختیار کیا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ یہاں بکریاں مرکزی کردار ادا کریں گی۔ تراورے نے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ اصل ترقی کرنے کے لیے ایٹمی ہتھیار یا تیل کے ذخائر نہیں چاہیے بلکہ صحیح سمت اور ویژن چاہیے۔ دوستو، ابراہیم تراورے نے اعلان کیا ہے کہ برکینا فاسو میں بکریوں کو صرف ایک ہی مقصد کے لیے نہیں پالا جائے گا بلکہ ان کے ہر حصے کو قیمتی بناتے ہوئے ایک نئی انڈسٹری کی بنیاد رکھی جائے گی۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں بکری کی کھال کی، جو دنیا بھر میں چمڑے کی صنعت کے لیے سب سے بہترین مانی جاتی ہے۔ بکری کی کھال نرم، مضبوط اور لچکدار ہوتی ہے، جس سے اعلیٰ معیار کے جوتے، بیلٹ، پرس اور جیکٹس تیار کیے جاتے ہیں۔ عالمی سطح پر بکری کے چمڑے کی مانگ بہت زیادہ ہے اور اگر برکینا فاسو لاکھوں بکریوں کی کھال کو پروسیس کر کے چمڑے کی شکل میں برآمد کرے تو یہ ایک اربوں ڈالر کی انڈسٹری بن سکتی ہے۔ ابراہیم تراورے نے اسی لیے ملک میں جدید ٹینریز اور چمڑا سازی کے کارخانے قائم کرنے کا منصوبہ بنایا ہے تاکہ خام کھالیں ضائع نہ ہوں بلکہ عالمی معیار کے تیار شدہ پروڈکٹس میں بدلی جائیں۔ ناظرین، بکریوں کے استعمال کا دوسرا اہم پہلو ان کی ہڈیاں اور سینگ ہیں۔ عام طور پر یہ چیزیں ضائع کر دی جاتی ہیں، لیکن ترقی یافتہ ممالک میں ان سے دوائیاں، پاؤڈر اور جانوروں کی خوراک تیار کی جاتی ہے۔ بکری کی ہڈیوں سے بننے والا جیلیٹن فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں استعمال ہوتا ہے اور یہ کئی دوائیوں کا لازمی جز ہے۔ اس کے علاوہ بکری کے سینگ اور ہڈیاں ہنرمند کاریگروں کے ہاتھوں زیورات، بٹن اور سجاوٹی اشیاء میں بدلی جا سکتی ہیں۔ اس طرح نہ صرف ایک نئی انڈسٹری وجود میں آئے گی بلکہ ملک کے ہزاروں نوجوانوں کو ہنر سیکھنے اور روزگار پانے کا موقع بھی ملے گا۔ ناظرین، ابراہیم تراورے کا یہ منصوبہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر کسی چیز کو صحیح حکمت عملی سے استعمال کیا جائے تو وہ ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ دودھ، گوشت، کھال، ہڈیاں، کھاد اور کاسمیٹکس، بکریوں کے یہ سب پہلو برکینا فاسو کو ایک نئی معیشی طاقت میں بدلنے والے ہیں۔ تو دوستو، ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ابراہیم تراورے کا یہ منصوبہ صرف بکریوں کو سڑکوں پر چھوڑنے تک محدود نہیں بلکہ اس کے پیچھے ایک پوری معیشی انقلاب چھپا ہے۔